बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मौजूद हूँ अवेलिया की एक जानी पहचानी शख्सियत, जानी पहचानी आवाज़ मलक शबाज अवान साहब के साथ। आज हम बात करेंगे कि आखिर वो क्या वजह है कि जिसकी वजह से अवेलिया की आवाम तकसीम है और जिसकी वजह से आज अवेलिया तरक्की की दौड़ में दूसरे शहरों की निस्बत काफ़ी पीछे है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। मजीद भाई, पहले तो आपने बहुत ही ज़बरदस्त सवाल किया कि अवेलिया की आवाम तकसीम क्यों है। देखिए, अगर देखा जाए हमारा एक पसमानदा सा शहर है। यहाँ पे अरसा दराज से जो लोग सियासत करते आए हैं, हुक्मरानी करते आए हैं, किसी ने भी कोई काबिल ज़िक्र काम नहीं किया। अब अगर उसकी वजूहात की तरफ अगर जाएं हम, तो हमें एक वाज़ेह जो बड़ी वजूहात नज़र आती हैं, उसमें सबसे बड़ी वजूहात है कि ये हमारे जितने भी लोग हैं ना, हम कौम, ज़ात, बरादरी, जनबे ग्रुपों में तकसीम लोग हैं। जैसे कि जिसकी मैं आपको एक एग्जाम्पल दे दूँ, मैं और आप एक गाँव के अंदर रहते हैं। अगर आप किसी सियासी जमात के साथ जाएंगे तो जैसे ही आप ऐलान करेंगे ना, तो दूसरे लोग समझ जाएंगे जी ये उस तरफ चला गया, मैं दूसरी तरफ चला जाऊंगा। ये तो पहली तकसीम ये होगी। दूसरी हमारी अलमिया है कि हम ज़ात, बरादरियों, कौमों में तकसीम है, और जिसकी वजह से हमारे शहर के लिए कोई काबिल ज़िक्र काम भी ना कोई कर सका, ना किसी ने तवज्जो दी, और ना ही ये काम हो सका है। लेकिन चले, वजूहात तो और भी काफ़ी ज़्यादा होंगी, लेकिन मैं इसके हल की तरफ आता हूँ कि हम सब लोगों को अगर ये जो तकसीम है या हमारी हवेलियाँ के जो हालात हैं, इनको बेहतर करने के लिए हम सबको एक होना पड़ेगा। अब अपनी अपनी सियासत करो भाई, अपनी अपनी ज़ात बरादरी करो, सब कुछ करो, लेकिन जो इज्तिमाई मसाइल हैं उसके लिए एक आवाज़ बन जाओ, एक जुड़ जाओ। और जब हम जुड़ेंगे इंशाल्लाह तो फिर हमारे मसाइल भी हल होंगे। बल्कि मैं कहूँ कि हमारा सारा मुल्क ही इसी बेस के ऊपर तकसीम किया हुआ है इन लोगों ने ना। तो बस मेरी सुनने वाले तमाम लोगों से गुजारिश है। और दूसरी बड़ी वजह तकसीम की मैं ज़रूर शेयर करूँगा कि जब हमारी कोई शादी होती है, ब्याह होता है, या कोई दीगर इस तरह का कोई फंक्शन होता है, प्रोग्राम होता है, तो उसमें हम इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन बुला लेते हैं। और उस वक़्त भी जो हमारे गमी शादी में जो लोग हमारे इंतज़ामात करते हैं, हमारी गमी शादी में कुर्सियाँ लगाते हैं, मेहमानों को पानी पिलाते हैं, जब वो कोई शादी वगैरह का फंक्शन होता है तो वो बेचारे भी वही काम कर रहे होते हैं। इसलिए क्योंकि उन लोगों को हम ना इज़्ज़त नहीं देते, जो हमारी दुख दर्द में शरीक होते हैं, उस वक़्त इज़्ज़त को संभालते हैं, हम उस वक़्त भी उन लोगों को इज़्ज़त नहीं देते। मेरे ख्याल में जो लोग आपके दुख दर्द में शरीक होते हैं, आपकी इज़्ज़त को समेटते हैं, आप खुशी के मौक़ों के ऊपर उन लोगों को भी सर पे ना पगड़ी पहना के अपने साथ खड़ा किया करें। भले वो गरीब है या कुछ भी है, वो लोग आपकी इज़्ज़त में, आपकी दुख बीमारी में आपके साथ चलिए तो उनको उसके बराबर इज़्ज़त दी जाए। तो मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म का मैसेज होगा हमारे लिए भी, हमारी आने वाली नस्लों के लिए। शबाज भाई से जैसे बात हुई हमारी अवेलिया के मसाइल के हवाले से भी, तो यहाँ एक और पैगाम भी बहुत ख़ास है आप सब देखने वालों के लिए कि दुनिया में जहाँ भी इलेक्शन होते हैं, इंतखाबात होते हैं, तो वहाँ सिर्फ तरक्की की वजह से वहाँ मुकाबला होता है कि किस कैंडिडेट ने यहाँ पे काम ज़्यादा किया है, किसका वर्क ज़्यादा है। लेकिन हमारे यहाँ जब इलेक्शन होता है तो हम कहते हैं जी कि कौन सा बंदा जो है जी वो हमारी कौम का है, कौन सा बंदा है जी जो हमारे जम्बे का है, कौन सा बंदा है जी जो हमारा करीबी है, हमारे काम आ सकता है। इसलिए जब हम अपनी ज़ाती बातों को छोड़कर, ज़ाती कामों को छोड़कर आवाम के कामों के लिए और तमाम लोगों के लिए जो फ़ायदेमंद होगा उसके लिए जब तक सोचेंगे तो तब जाकर हमारा इलाका तरक्की करेगा और हम तरक्की करेंगे। तो आखिरी सवाल मेरा, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, आखिरी सवाल मेरा शबाज भाई से कि ये तहसील चेयरमैन अवेलिया के जो इलेक्शन हो रहे हैं इसके हवाले से आपका क्या कहना है कि ये किस किस्म के इलेक्शन है, इनके क्या फ़ायदा इनका क्या होगा और क्या सूरत हाल है इस वक्त? देखिए जी मजीद भाई, जो तहसील हवेलियाँ के इलेक्शन हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे दो जमातें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PTI,
اس سے پہلے آتف منصف خان ہمارے تحصیل میں منتخب ہوئے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جو ہوا وہ سب لوگوں کے سامنے ہی ہے، لیکن وہ شخص ایک جذبہ لے کے آیا تھا خدمت کا، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس شخص نے جس حد تک ممکن ہوا، بلکہ میں ذکر کروں گا حاجی منصف خان صاحب کا، انہوں نے علاقے کی بڑی خدمت کی ہے، بڑا اس کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے میرے خیال میں یہ جس طرح کی بنی ہوئی ہے تحصیل، کیونکہ یہاں پہ نون لیگ کا گھر سمجھا جاتا تھا ہماری تحصیل حویلیاں کے اندر، لیکن جو ہمارے قائدین ہیں ان کی برکر کے ساتھ، خاص کر کے جو لوگ نواز شریف سے پیار کرتے تھے، انہوں نے ہمیشہ سے نہ ان کا کوئی کام کیا، ان کو پتہ تھا یہ ہمارے ساتھ ہیں، یہ نواز شریف زندہ باد، نواز شریف زندہ باد کے نعرے مارنے والے لوگ ہیں، ان کے کام کیے تو بھی ساتھ ہیں، نہ کیے تو بھی ساتھ ہیں۔ انہوں نے نون لیگ نے یہاں پہ جو سب سے بڑا نقصان دیا ہے وہ کیا کیا ہے کہ ان کو کوئی جا کے کہتا تھا جی کہ ہم تو نواز شریف پہ لعنت بھیجتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو یہ ان کے کام کرتے تھے اور نواز شریف کی لعنت بھی وصول کر لیتے تھے اور لوگوں کو اپنی ووٹ کے لیے جوڑتے تھے، لیکن اس وقت کیونکہ اسی وجہ سے برکت کو ناعزت ملنے کی وجہ سے میرے خیال میں نون لیگ کا کوئی امیدوار بھی نہیں تھا، لیکن ہماری کسی سے مخالفت بھی نہیں ہے، لیکن جو صورتحال ہے موجودہ، کیونکہ اس وقت ووٹر جو ہے نا وہ بالکل ہی کنفیوز ہے اور کنفیوز ہے، اور نون لیگ کے ورکر ناراض ہیں۔ پی ٹی آئی کی جو حالت ہے، پی ٹی آئی کا ٹکٹ ملنے کے بعد، پی ٹی آئی کی پوزیشن تحصیل حویلیہ میں افتخار خان کو ملنے کے بعد اگر لوگ کہیں جی نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کافی مستحکم ہوئی ہے۔ پہلے ون سائیڈڈ مقابلہ تھا عزیر خان، میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ افتخار خان کو ٹکٹ ملنے سے پہلے عزیر خان پہلی والی لیڈ کے ساتھ ہی ون کرتا، لیکن ابھی گیم آن ہو چکی ہے، لوگوں کا کچھ بھی نہیں پتہ، ہمارے حویلیہ کے لوگ ہیں کس کو خفا کریں، کس کو ووٹ دیں، لیکن میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمارا تحصیل چیئرمین اس کو بنائے جس کے دل کے اندر عوام کے لیے درد ہو، جو ہمارے علاقے کی خدمت کرے، اور عوام سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ جو بندہ تحصیل حویلیہ میں آپ کے کام کر سکے، علاقے کی خدمت کر سکے، جو علاقے کو آگے لے کے جا سکے، اس شخص کو ووٹ دیں، اس شخص کو منتخب کریں جو خدمت کر سکے۔ ایسے بندے کو کبھی ووٹ نہ دیں جس کا نہ کوئی خدمت کا جذبہ ہو، نہ اس کے اندر کوئی سکل ہو، نہ کچھ بھی ہو۔ لیکن میں آخر میں تمام سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ نون لیگ نے ہمارے علاقے کی، ہماری قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں، انہوں نے ہمارے علاقے کے لیے کوئی خدمت نہیں کی ہے، ان لوگوں کو کسی صورت سپورٹ نہ کریں۔ ہم لوگوں نے ان کے لیے پولنگ اسٹیشنوں کے اوپر جنگیں لڑی ہیں، جھگڑے کیے ہیں، لڑائیاں کی ہیں، پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہیں، سب قربانیاں دی ہیں، اللہ گوا انہوں نے 5 روپے کا کام بھی علاقے کا نہیں کیا۔ کبھی وہ لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے کہہ دیں ہم کبھی کسی نوکری کے لیے گئے ہوں، کسی کے لیے گئے ہوں، ہم کبھی نہیں گئے۔ ہم ابھی بھی ان کے پاس پچھلے دنوں بھی گئے تھے کہ ہمارے علاقے کے، کیونکہ ہمارے علاقے کے اندر اس طرح ہوا کہ ایک جگہ ہماری گلی تھی جو ہم نے کہا تھا کہ اس کو پختہ کیا جائے، لیکن وہ نہیں کی گئی کیونکہ وہاں پہ پی ٹی آئی کے سپورٹر تھے، لیکن جب ہم وہاں پہ جاتے ہیں، ان کی غمی شادی دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں، تو ہم لوگ ہی ان کے دعا جنازے اٹھاتے ہیں، کیچڑ میں ہماری مائیں بہنیں جاتی ہیں، لیکن یہ نفرت پھیلا کے انہوں نے سیاست کی ہے۔ ایسے لوگوں کو کبھی سپورٹ نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔